बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ पब्लिक। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद इर्तज़ा। नाज़रीन, आज 12 रबीउल अव्वल का दिन है, यानी वो अजीम दिन जिस दिन अल्लाह ने तमाम दुनिया के लिए रहमतुल आलमीन, तख्लीक़ कायनात, सरदार अंबिया, महबूब खुदा को रहमत बनाकर भेजा। खाली इंसानों के लिए नहीं, बल्कि तमाम तख्लीक़ें जितनी भी अल्लाह ताला ने तख्लीक़ कायनात बनाई है, उन सब के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमतुल आलमीन बना के भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत, अमन और ख़ुशी का पैगाम लेकर आए। बड़ी बाबरकत ये महफ़िल है जिसमें हम वो ज़िक्र कर रहे हैं जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बुलंदी दी है। दुआ है हमारी, जो भी दरूद पढ़ें, जो कुछ ज़िक्र करेंगे, अल्लाह ताला इसे कबूल फ़रमाए और हम पर अपनी रहमत के दरवाज़े खोल दे। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र सुनने और करने के लिए हाज़िर हुए हैं, और यकीनन हमारे इस मकसद के लिए जमा होना अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कबूल होगा। आज का दिन ईद मिलादुन नबी से मनसूख है। कुछ लोग कहते हैं कि कुछ लोगों का एतराज़ है कि ईद मिलादुन नबी मनानी चाहिए, कुछ लोगों का एतराज़ है कि इसको मनाना नहीं चाहिए। रहीम यार ख़ान से हमें ज्वाइन करेंगे मोहम्मद अहमद रज़ा, जिन्होंने इस्लामिक यूनिवर्सिटी से शरिया एंड लॉ किया है। मुख्तलिफ़ इंस्टीट्यूशन में मुख्तलिफ़ औक़ात में बतौर इस्लामिक स्टडीज़ लेक्चरर रहे हैं। फ़िल वक्त भी एक इदारे में बतौर लेक्चरर पढ़ा रहे हैं। मैं अहमद साहब सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करूँगा प्रोग्राम में। सबसे पहले ये बताइएगा कि 12 रबीउल अव्वल को बहुत से लोग कहते हैं कि इसको मनाना चाहिए, सेलिब्रेशन करनी चाहिए। बहुत से लोग कहते हैं इसको सेलिब्रेशन नहीं करनी चाहिए। आपका इस बारे में क्या राय है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने सवाल किया कि हमें 12 रबीउल अव्वल को मिलाद मनाना चाहिए कि नहीं मनाना चाहिए। देखें, अल्लाह तबारक व तआला ने आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मबूस फरमाया, हमें दीन अता किया। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इस शरीयत के उसूल हैं। जो चीज़ उन उसूलों पर पूरी उतरती है वो जायज़ है, जो चीज़ उन उसूलों पर पूरी नहीं उतरती वो नाजायज़ है। बहुत सारे ऐसे काम हैं जो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौरे मुबारक में नहीं हुए लेकिन बाद में हो रहे हैं, वो जायज़ हैं। मिसाल के तौर पर मस्जिदों के मीनार बनाना, मस्जिदों के मेहराब बनाना, सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कॉन्फ्रेंस मुनाकिद करना, ये तमाम उमूर ऐसे हैं जो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर मुबारक में नहीं हुए लेकिन ये जायज़ हैं। अब मीलाद आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर मुबारक में नहीं हुआ, सहाबा किराम अलैहिम रिदवान ने बाकायदा तौर पर नहीं किया, लेकिन क्या ये जायज़ होगा या नहीं, तो हम देखेंगे कि इसके अंदर कौन से उमूर किए जा रहे हैं। अब मीलाद के अंदर क्या होता है? अगर तिलावत है, नात है, बयान है, दुरूद पाक है, तो ये सारे उमूर वो हैं जो सीरतुन नबी कॉन्फ्रेंस के अंदर भी होते हैं, मीलाद के अंदर भी होते हैं। तो अगर वो जायज़ है तो फिर ये भी जायज़ है। लेकिन अगर इस मीलाद को या मीलाद के अलावा कोई भी ऐसा काम जिसको आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़र्ज़ या वाजिब करार नहीं दिया, कोई भी इंसान इसको फ़र्ज़ समझे, वाजिब समझे, ज़रूरी समझे और ये तसव्वुर करे कि जो शख्स ये नहीं कर रहा वो गुमराह है और वो गलत है, तो ऐसा नज़रिया रखने वाला शख्स दर हकीकत ख़ुद गलत है। ये काम जायज़ हैं, मुस्तहसन हैं, किए जा सकते हैं, बशर्ते कि इनमें कोई और ख़राबी या कोई और हराम चीज़ शामिल ना हो। मिसाल के तौर पर अगर कोई एक शख्स मिलाद करता है या सीरतुन नबी कॉन्फ्रेंस करता है या कोई भी और इस तरह का जायज़ काम करता है और साथ वो नमाज़ें क़ज़ा कर देता है, नमाज़ें नहीं पढ़ता, या मिलाद करने के लिए वो बिजली चोरी करता है, तो उसका ये काम करना, मिलाद करना, जो उसने बैठकर तिलावत की या नात शरीफ पढ़ी या बयान किया या दुआ की, ये सारा कुछ हराम हो जाएगा, गुनाह होगा कि उसने इसके अंदर एक हराम काम शामिल कर दिया। बेनफ्सिही मिलाद करना जायज़ है, बिल्कुल इसी तरह जैसे सीरतुन नबी कॉन्फ्रेंस करना जायज़ है।
اب وہ 12 تاریخ کو کریں یا کسی بھی اور تاریخ کو کریں، یہ بھی جائز ہے۔ اور اگر کوئی شخص یہ کہے کہ نہیں جی 12 کو ہی کرنا ہے، جو 12 کو نہیں کرے گا وہ غلط ہے، تو ایسا نظریہ رکھنے والا شخص پھر غلط ہوگا۔ میں نے آپ کو عرض کیا کہ میلاد کرنا جائز ہے، کیونکہ اس کے اندر تمام وہ امور پائے جا رہے ہیں جو شرعاً جائز ہیں۔ انسان تلاوت کرتا ہے تو تلاوت کرنا جائز ہے، نعت شریف پڑھی جاتی ہے، بیان کیا جاتا ہے، درود پاک پڑھا جاتا ہے، تو یہ کام تمام کے تمام کام جائز ہیں۔ سیرت النبی کانفرنس جائز ہے، میلاد کرنا جائز ہے، بشرطے کہ کوئی اور حرام کام ان میں شامل نہ ہو، اور دوسری شرط یہ ہے کہ ان امور کو فرض یا واجب نہ سمجھا جائے، اور یہ نظریہ نہ رکھا جائے کہ جو شخص یہ نہیں کر رہا وہ غلط کر رہا ہے۔ اگر یہ دو شرائط پوری ہوں تو میلاد ہو، سیرت النبی کانفرنس ہو، یا کوئی بھی اور ایسا کام ہو جو آقا کریم علیہ السلام نے نہیں کیا یا صحابہ کرام علیہم رضوان نے نہیں کیا اور اس دور میں نہیں ہوا، اور اس کام میں کوئی اور حرام چیز شامل نہیں ہے، تو وہ کام جائز ہوگا۔ جی احمد رضا صاحب، آپ نے بہت اچھا بیان کیا۔ اچھا، اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں کیونکہ ہمارا پروگرام کا بھی دورانیہ کام ہے، تو اس وجہ سے احمد رضا صاحب یہ بتائیے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے اوپر کچھ بیان کریں، آپ ہمیں بتائیے، سیرت نبی، شان مصطفیٰ کچھ بیان کریں۔ جی حضور رحمت للعالمین ہیں، آقا کریم علیہ السلام تمام انبیاء کے سردار ہیں، تو جو خلق، جو خصائل اور شمائل تمام انبیاء میں تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ تمام کے تمام، بلکہ ان سے بڑھ کر آقا کریم علیہ السلام کو عطا فرمائے۔ قرآن خود کہتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا بے شک آپ کے لیے خلق عظیم ہے۔ اور پھر آقا کریم علیہ السلام نے خود فرمایا کہ بعثت الیکم لیتمم مکارم الاخلاق، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے مبعوث فرمایا تاکہ میں اخلاق حسنہ کو تمہارے لیے مکمل کر دوں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میرے آقا کریم علیہ السلام کے بارے میں، آپ فرماتے ہیں میں حضور کی بارگاہ میں 10 سال تک رہا، بطور خدمت گزار کے، بطور آقا کریم علیہ السلام کے خادم کے، لیکن آقا کریم علیہ السلام نے کبھی مجھے اف تک بھی نہ کہا۔ حضور نے کبھی مجھے یہ نہیں کہا کہ تم نے یہ کام کیوں کیا اور یہ کام کیوں کیا۔ تو آقا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کسی نے پوچھا کہ آقا کریم علیہ السلام کے اخلاق کیسے ہیں، تو آپ نے فرمایا کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ گویا کہ پورے کا پورا قرآن آقا کریم علیہ السلام کے اخلاق ہیں۔ اگر قرآن کی شکل دیکھنی ہو، قرآن کی تصویر دیکھنی ہو، تو وہ آقا کریم علیہ السلام کی ذات مقدسہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو خلق عظیم عطا کیا ہے۔ بہت بہت شکریہ محمد احمد رضا آپ کا ٹائم دینے کے لیے، کیونکہ ابھی ہمارے پاس پروگرام میں کیونکہ دامن وقت میں گنجائش نہیں، اگر ہوتی تو میں آپ کو ضرور آگے بھی موقع دیتا۔ انشاءاللہ ہم آپ کو آگے بھی اپنے پروگرام میں انوائٹ کریں گے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے رحیم یار خان سے ہمیں جوائن کیا۔ یہ تھے ہمارے ساتھ محمد احمد رضا، جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کی۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے پروگرام میں، دیکھتے رہیے چینل دی وائس آف پبلک۔ اللہ نے کے بعد